अस्सलाम वालेकुम। आप मुलाज़ा फरमा रहे हैं सदाए महरूमीन चैनल और मैं हूँ तालिब नकवी एडवोकेट। नाज़रीन, आज ख़बरें हैं हमारे पास, इत्तलाआत हैं, सिस्कियाँ हैं और आहें हैं। कैटेगरी वाइज हम आपको बताते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे हस्बे रवायत पेंशनर्स की, और पेंशनर्स की कैटेगरी में नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान PTCL और EOBI। अब होने क्या जा रहा है, जैसा कि आपने थंबनेल में मुलाहिजा फरमाया कि धरना दिया जा रहा है, और इसके अलावा हमने एहतसाब के हवाले से कि एहतसाब का वक्त आन पहुंचा, हमने कुछ कहा था, उसकी कंक्लूजन क्या हुई ये भी हम आपको बताएंगे। और उसके अलावा जो एहतजाजी धरने की बिल आखिर तारीख का ऐलान हो चुका, वो धरना कौन करने जा रहे हैं और कब करने जा रहे हैं, इस व्लॉग में आपको पता पड़ेगा। लेकिन इससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करके ऑल का ऑप्शन लें। नाज़रीन, तवातर के साथ मुझसे पूछा जा रहा है EOBI के लाचार, ज़ईफ सीनियर सिटीजन्स और बेवाएं, वो ये नहीं पूछ रहे कि पेंशन कब बढ़ेगी, वो ये पूछ रहे हैं कि धरना कब होगा। इससे उनकी फ्रस्ट्रेशन का आप अंदाजा कर सकते हैं। और एक उम्मीद पैदा हुई थी कि नेशनल बैंक के जो अफसरान हैं मौजूदा और साबका, उनका एहतसाब शुरू हो गया है। उनमें रहमत हसनी शामिल थे, एक्टिंग प्रेसिडेंट जो हैं। इसके अलावा और भी कुछ नाम थे बड़े बड़े, सुल्ताना नाहीद, आरिफ उस्मानी जो एक्स प्रेसिडेंट थे, और इसके अलावा 2-3 और। 21/9 को और 22/9 की तवारीख में उनकी तलबी थी FIA में। लेकिन मुझे कोई कुछ उम्मीद नहीं है, अगरचे मैं इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर रहा हूँ और एक व्लॉग में आपको तफसील से बताऊंगा कि क्या बना, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं है। नाज़रीन, ये बदकिस्मती है इस मुल्क की कि मुल्क में तगय्युर व तब्दीलियाँ होती रहती हैं, लेकिन पेंशनर्स जो हैं अपनी जगह पे स्टक हैं। और अब अगर धरना भी दे रहे हैं तो कौन दे रहे हैं ये आपको आखिर में मैं बताऊंगा। लेकिन नेशनल बैंक के हवाले से मेरे पास कोई खबर नहीं। एक बात तो तय है कि ये तीनों कैटेगरीज के पेंशनर्स अब संजीदगी के साथ सोच रहे हैं और वो इस नतीजे पर पहुंच गए हैं, अदालती पे दर पे वाकयात के बाद, कि अब हल जो है वो पुरअमन मुजाहरा है। और बाज़ लोगों को मैंने ये कहते सुना है कि अगर चंद हजार सीनियर सिटीजन्स, जिनमें मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ कि माजूर लोग भी शामिल हैं, वो अगर सड़क पर आ जाएं, तो अगर किसान टैक्स और बिल बढ़ाने के लिए मुजाहरा करके दारुल हुकूमत में पुलिस को चैलेंज कर सकते हैं, तो ये इनकी आवाज़ जो है वो ज़्यादा शिद्दत से सुनी जाएगी, कतई नज़र इसके कि बददयानत, खाइन, झूठा और रिश्वतखोर मीडिया जहां उन्हें इश्तिहार मिलते हैं वो उनकी प्रायोरिटी में शामिल होता है। और ये बहुत ही, क्या कहना चाहिए, कि काबिल अफसोस बात है। और नाज़रीन, क्यों इत्मीनान उठता रहता है? ज़ाती तौर पर मैं भी यही कहता था कि आपको इंसाफ अदालतों से मिलेगा। अब एक जुडिशियल कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें सब लोग बैठे होते हैं, वकला, सीनियर जजेस और हर किस्म के लीगल पर्सनैलिटीज़। वहाँ ये चीफ साहब सवाल करते हैं कि क्या आप पाकिस्तान के जुडिशियल सिस्टम से मुतमईन हैं?
جو مطمئن ہے وہ ہاتھ کھڑا کرے، اور ایک ہاتھ بھی ریز نہیں ہوتا. یعنی یہ حال ہے. انصاف آج بھی تکڑوں کے لیے ہے، غریبوں کے لیے نہیں. انتہائی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ کیڑے مکوڑے ہیں یہ پینشنرز. انسانیت کی توہین ہے جو لفظ میں نے کہا، لیکن زمینی حقائق تو یہی بتاتے ہیں کہ وہ اس کا ذکر ایک لفظ میں کرنا بھی مناسب نہیں سمجھتے. ہاں، بعض درد دل رکھنے والے بعض اوقات اخبار میں ایک کوئی آرٹیکل لکھ دیتے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی بہرحال ان کی مہربانی ہے. اب احتجاجی دھرنے کی طرف آ جاتے ہیں. ہم چونکہ اپنے حق سے کے لیے لڑنے والوں کی آواز پہنچاتے ہیں، تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ رحمان علی باجوہ ایک بہت بڑا نام ہے امپلائیز کے حوالے سے، اور ہمارا ہمیشہ سے یہ گلا ہوا ہے کہ آپ پینشنرز کو ساتھ لے کر کیوں نہیں چلتے. تو حالانکہ پے اینڈ پینشن کمیشن جو ہے اس کے مطالبات کے حوالے سے ان کا یہ دھرنا ہو رہا ہے، کیونکہ انہوں نے مطالبہ کیا تھا، وعدہ بلکہ کیا تھا کہ گریڈ 1 سے 22 تک کے ملازمین کی تنخواہوں میں تفریق کو ختم کریں گے، اور اس کے علاوہ پینشن کے بھی نئے سے نئے رولز بن رہے ہیں. لیکن میں معذرت سے کہنا چاہوں گا کہ رحمان باجوہ صاحب کی نظر جو ہے نا پینشنرز کی طرف کم ہے. رحمان باجوہ صاحب، ایک دن آپ کو بھی پینشنر بننا ہے، ان کے حقوق کا بھی تحفظ کیجئے. تو میں یہ آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ دھرنا جو ہے ملازمین کو حق دلوانے کے لیے 13 اکتوبر 2022 کو احتجاجی دھرنے کی کال ہے، جس میں وفاقی سیکریٹریٹ کے ملازمین اور اگیگا میں شامل وفاقی ملازمین کی تمام یونین ایسوسی ایشنز کے ملازمین دھرنا دیں گے. اور منگل 4 اور 11 اکتوبر 2022 کو وفاقی سیکریٹریٹ کے ملازمین 11 بجے بلاک فنانس ڈویژن کے سامنے پرامن احتجاج ریکارڈ کروائیں گے. اگر ہم ان کے مطالبات کی بات کریں تو ایگزیکٹو الاؤنس دیگر کیڈرز کے گریڈ 17 تا 22 کے افسران کو بھی دیا جائے، اور ایگزیکٹو الاؤنس کی طرز پر گریڈ 1 سے 16 کے ملازمین کو کسی بھی الاؤنس کے نام سے 150% تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے. 11 فروری 2021 کے معاہدے کے تحت یہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے لیٹر مورخہ 12 اپریل 2021 کی سفارشات کے مطابق صوبوں کی طرز پر وفاقی ملازمین گریڈ 1 سے 16 کی اپ گریڈیشن کی جائے. پے اینڈ پینشن کمیشن کی سفارشات کے مطابق ہاؤس رینٹ، میڈیکل اور کنوینس الاؤنس میں 100% اضافہ کیا جائے. تمام ڈیلی ویجز، کنٹریکٹ، ایڈ ہاک اور پی ایم پیکج کے ملازمین کو مستقل کیا جائے. موجودہ مہنگائی کے تناسب سے پینشنرز کی پینشن میں خاطر خواہ اضافہ کیا جائے. آپ کا بھائی رحمان علی باجوہ. ہم رحمان علی باجوہ صاحب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ بالآخر انہوں نے بات تو کی پینشن کی، لیکن مؤثر آواز اٹھانا ضروری ہے. آج کے لیے اتنا ہی. ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کیجئے اور اپنے کمنٹ سے ضرور نوازیں. اللہ حافظ.